जनाब इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाहि ताला अलैह की बेटी का निकाह हुआ। पहली रात है ससुराल के अंदर आपकी बेटी ने गुजारी। सुबह का वक्त आया, अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह की बेटी की सास कहने लगी, ए बहू रानी जरा अंदर आ जा, आके अपना चेहरा दिखा दे, तुझे मोहल्ले वाली औरतें देखने के लिए आई और कह रही कैसी अपने बेटे वास्ते बहू लेके आई, अपना चेहरा दिखा दे ताकि दुनिया को पता लग जाए कि मैं इलाके के अंदर अपनी बहू सबसे खूबसूरत लेके आई। अंदर से आवाज आई, अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह ताला अलैह की बेटी बोली, अम्मी जी तेरा मशूरा है कि हुक्म है? का बेटी इसके अंदर क्या फर्क होता है? का हुक्म है तो मां समझ के बाहर आ जाऊंगी, अगर मशहूर है तो अम्मा जान मेरी मर्जी मानो या ना मानो। मां कहने लगी, सास कहने लगी, बेटी बता फिर क्या बात है? का अम्मा जान माजरत के साथ मैं बाहर नहीं आऊंगी जब तक मुझे ना पता लग जाए कि हर आने वाली हर देखने वाली औरत 5 वक्त की नमाजन है। अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह की बेटी की सास कहने लगी, बेटी क्या बात है? का अम्मा क्या करूं, जब से मैंने होश संभाला उस वक्त से लेकर आज तक मेरा चेहरा किसी बेनमाजी औरत ने भी नहीं देखा है। अब तो 4 जवान घर के अंदर बैठे हैं, बीए तालीम वाला घर के अंदर बैठा है, मैट्रिक की तैयारी करने वाला घर के अंदर बैठा है। बात सब्जी तरकारी की होती, बात कपड़े लत्ते की होती तो मेरे अजीजों फौरन कहते अम्मा जा तू जाके ले आ, अब्बे नु कह दे अम्मा नु जाके ले आ। और लोगों जो तुम्हारा बच्चा 1 किलो आलू के लिए तुम्हें दर दर फिराए वो तुम्हारा बच्चा तुम्हारी कब्र की वारिस नहीं बनेगा। जाओ अपने घरों के अंदर बैठ के सोचो हमने क्या क्या कमाया क्या खोया। तुम्हें अपनी शक्लों पे तरस नहीं आता, तुम्हें अपने वजूद पे तरस नहीं आता। दौड़ दौड़ के हफ्जाबाद जाने वालों लाठी हाथ में आ गई, टांगों में दर्द हो गया, आंखों के ऊपर 6-6 नंबर की ऐनक लग गई। अब भी किस उम्मीद में बैठे हो? रब्बे अकबर की कसम है अब भी तौबा कर लो, अब भी अपने बच्चों पे मेहनत कर लो, इनको चारों पांचों को बुलाकर अपने बाप होने का एहसास कराओ, वरना खुदाए पाक की कसम है मौलवी साहब के इंतजार हो रहे होंगे, जनाजा सामने पड़ा होगा, 4 बच्चे आंखें फाड़ फाड़ के देख रहे होंगे, इनमें से कोई भी तेरी मंजी को कंधा देने के लिए और तेरे जनाजे के पीछे खड़े होकर तेरा जनाजा पढ़ाने को तैयार नहीं। क्या हुआ? मकानों के वारिस बना लिए, दुकानों के वारिस बना लिए, कारोबार के आपने मैंने वारिस बना लिए, आप इन्हें ना बना के जाओ अदालत जिंदाबाद है। तेरे मरने के चौथे दिन कागज लेके चले जाएंगे, तेरा शनाख्ती कार्ड लेके चले जाएंगे, अदालतों के अंदर जाके जबरदस्ती वारिस बन जाएंगे, चाचे ताए के हिस्से निकल आएंगे, दादे की औलाद नाने की औलाद में से हिस्से निकल आएंगे। रब्बे अकबर की कसम है जमीन का चप्पा चप्पा अपने नाम करा लेंगे, लेकिन ये हर चीज के वारिस बनेंगे, तेरी कब्र का वारिस कोई नजर नहीं आएगा। 8 फरवरी है, हफ्ते का दिन है। मोहतरम दोस्तों बुजुर्गों, पूरा में ढिंगरा वाली का कब्रिस्तान भरा पड़ा है। कितने तेरे बापे दादे ताए चाचे मासियां दुनिया से चली गई, कसम उठा के बता 1 फरलांग के फासले पे कब्रिस्तान है। तुझे बाजार का रास्ता नजर आया, तुझे दुकान का रास्ता नजर आया, तुझे अपने स्कूल मास्टर होने का रास्ता नजर आया, तुझे क्लिनिक दवाइयों की दुकानों का रास्ता नजर आया। हाय बदनसीबी, नहीं रास्ता नजर आया तो कब्रिस्तान का नजर ना आया, यार की बैठक नजर आई, माँ की कब्र नजर ना आई, दोस्त का दरवाजा देरा नजर आया, अब्बे की कब्र नजर ना आई। आज 2025 से 8 फरवरी है और मेरे मोहतरम दोस्तों बुजुर्गों, अगर तुम्हें पूरा साल माँ बाप की कब्र पे जाने का मौका नहीं मिलता तो आज से 20 साल के बाद अगर बेदीनी की हालत ये रही, हमारे बच्चे कब्रिस्तान के रास्ते ही भूल जाएंगे। कितनी बदनसीबी की बात है, हिसाब करने के लिए उंगलें चली, तेरी बख्शिश के लिए कुरान पढ़ने को जुबान ही कोई नहीं चल रही। ये मदरसे के मोहताज हो जाएंगे, ये मौलवी साहब के मोहताज हो जाएंगे। रब्बे अकबर की कसम है ये तेरी औलाद इतनी मोहताज होगी, आप इसके कोई कहेंगे दुआ करिए, दुआ नहीं करेगा। अगर तेरा बच्चा आज तेरे कमरे के पास से 4 मरतबा गुजर जावे, अम्मा आवाजा देते देते थक जाए, अब्बा कहो मेरी बात तो सुन जा, दरवाजे पे खड़े होकर जो भौंक के कहता है पीछे से मुझे आवाज ना मारे कर, पीछे से आवाज ना मारे कर। और लोगों अगर पानी का गिलास पिलाने के लिए बच्चे ने आंखें बाहर निकाल ली तो मरने के बाद मगफिरत के लिए तेरे मेरे लिए हाथ कहां से उठाएगा? आज हमें पता नहीं हमारे बच्चों की कमाई के जराए क्या है। अगर आप अपने बच्चे से पूछे बेटे तेरी नौकरी है कोई नहीं, पैसे कहां से लाया? कहेगा अब्बा जी अम खा गुठलियां ना गिन, खानी है खावा ठीक है जी, एक तो बैठ के तुझे रोटी खिला रहा हूं और दूसरा तो मुझे नखरे कर करके दिखा रहा है। रब्बे अकबर की कसम अपनी कमाइयों पे नजर डालो। जब बच्चा यूं घूर घूर के देखने लगे, बेटी दुपट्टा उतार के सामने आके माँ बाप से जुबान दराजी करने लगे और उखड़ उखड़ के जवाब देने लगे,
اس وقت میرے عزیزوں معاشرے کو گالی دینی، اپنی کمائی پہ نظر ڈالو کہ اسے مشتبہ مال میرے گھر تو نہیں آ گیا ہے۔ میاں مسعود صاحب دین پوری دامت و بیوزم فرما رہے تھے، ایک دن حضرت احمد علی صاحب لاہوری رحمت اللہ تعالی نے نماز پڑھی، فرمان لگے کیا کروں، آج میرا نماز میں دھیان نہ جمع، آج میرا نماز میں خشوع خضوع نہ ہوا۔ اللہ والے نے یوں نہیں کہا مسجد ویران ہے، اللہ والے نے یوں نہیں کہا امام کو دیکھو اس کا وضو ہوا کہ نہیں ہوا، آپ نے کچھ نہ دیکھا۔ آپ فرمانے لگے سب سے پہلے آپ نے اپنے کھانے پہ نظر ڈالی، فرمایا کھانا بالکل حلال کا، کھدر کا پاجامہ احمد کھدر کی پگڑی باندھا کرتے تھے، اپنی پگڑی اپنی گٹھڑی اپنے کپڑوں پہ نظر ڈالی، اس میں بھی میرے عزیزوں حرام نظر نہ آیا۔ آپ نے پگڑی پہ نظر ڈالی وہ بھی حلال کے پیسوں کی۔ جب آپ نے اپنے فرمان لگے، اچانک میں نے اپنے سر کے بالوں پہ نظر ڈالی، فرمایا جو تیل سر پہ لگا ہوا تھا اس میں مجھے مشتبہ مال نظر آیا، اس میں مجھے کھرا حلال کا مال نظر نہ آیا، بال تیلوں کے لگا، اللہ اکبر، تیل بالوں کے لگا، نماز کا خشوع خضوع ختم ہو گیا۔ حضرت بہلول دانا رحمت اللہ تعالی علیہ، حضرت جنید بغدادی آپ کی خدمت میں چلے گئے اور جا کے کہنے لگے اللہ والے میرے لیے دعا کر دو۔ آپ نے فرمایا تیرے واسطے ہاتھ بعد میں اٹھاؤں گا، پہلے یہ بتا تجھے روٹی کھانے کا طریقہ آوے؟ کہا اللہ والے آپ مذاق تو نہیں کر رہے، وقت کا جنید ہزاروں آدمی میری مجلس میں آ کے بیٹھے، آپ نے فرمایا اللہ والے صحیح بتا دے تجھے روٹی کھانے کا طریقہ آوے؟ کہا ہاں جی ہاں میں مولوی ہوں، مجھے روٹی کھانے کا طریقہ آوے۔ پہلے ہاتھ دھوتا ہوں، پھر دسترخوان بچھتا ہے، پھر میں آ کے بیٹھ جاتا ہوں، دسترخوان بچھتا ہے، اس کے بعد کھانا آگے رکھا جاتا ہے، کھانا کھانے سے پہلے پانی پیتے ہیں، بسم اللہ پڑھ کے روٹی کو ہاتھ لگاتے ہیں، چھوٹا چھوٹا لقمہ کھاویں، چبا چبا کے کھاویں، کھانے کے بعد پانی نہیں پیتے، کھانا کھانے کے بعد ہاتھ دھو لیتے ہیں، اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں، الحمدللہ کہہ کے دسترخوان سے اٹھ جاتے ہیں۔ آپ نے لٹ اٹھایا، فرمایا دوڑ جا میری مجلس میں سے ہے، جسے کھانا کھانے کا طریقہ نہیں آتا میں اسے کیا نصیحت کروں گا۔ حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ تعالی علیہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے کہ اللہ والے اگر مجھے کھانا کھانے کا طریقہ نہیں آتا تو بھی مجھے سوٹے دکھائے گا، بتا طریقہ کون بتلائے گا؟ پھر آپ بھی مجھے طریقہ بتلا دو۔ حضرت بہلول دانا رحمت اللہ تعالی علیہ فرمانے لگے میاں جب تمہیں ہاتھ دھونے کا، بسم اللہ پڑھنے کا، چھوٹا چھوٹا ٹکڑا توڑنے کا یہ طریقہ بتا، یہ تو سارا کھانے کے آداب ہے، یہ تو ساری کی ساری کھانے کی سنت ہے۔ اور فرمایا اللہ والے کھانا کھانے کا طریقہ یہ دسترخوان چٹنی روٹی کا ہو یا زرد پلاؤ کا ہو، دسترخوان تیرے آگے سجے، خبردار جب تک اچھی طرح تحقیق نہ ہو جائے یہ نیرے حلال کے پیسوں کا، رب اکبر کی قسم تجھے لقمہ توڑ کے منہ میں لے جانے کی اجازت کوئی نہیں۔ آج اپنی کمائیوں پہ نظر ڈالو محترم دوستوں بزرگوں، حرام مال گھر میں آوے گا، بیڑے میں کھٹڑا بچا کے بیٹھے گا، کہے گا میری بیٹھک میں میرے دوست آویں گے، بے برکتی حرام مال کا دوست ہے، اللہ کی ناراضگی حرام مال کا دوست ہے، میاں بیوی کی ناچاکی حرام مال کا دوست ہے، اولاد بھی ماں باپ کی نافرمانی حرام مال کا دوست ہے۔ اس کی کوشش ہوتی ہے تیرے گھر سے برکتیں لے کے جاؤں گا، تیری آنکھوں سے غیرت لے کے جاؤں گا، تیری زندگی سے حیا لے کے چلا جاؤں گا، تیری زبان سے سچ لے کے چلا جاؤں گا، ہاں ہاں تیرے گھر میں آ گیا، سونے کو نہیں چھیڑوں گا، چاندی کو نہیں چھیڑوں گا، روپے پیسے کو نہیں چھیڑوں گا، لیکن قرآن کی تلاوت لے کے چلا جاؤں گا، نماز کے سجدے لے کے چلا جاؤں گا، اللہ اکبر رحم و کرم لے کے جاؤں گا۔ خبردار میں اس وقت تک تیرے گھر سے جانے کا نہیں جب تک تجھے حرام کی موت نہیں ماروں گا۔ حلال مال گھر میں آتا ہے کہتا میاں میرے سے لو لگا کے رکھیو، میرے سے اپنے دوستی رکھیو، میرے سے اپنے سنبڑ مراسم تعلقات ذرا مضبوط رکھیو۔ حلال مال کہتا ہے میرے بھی دوست ہے، رحمت اللہ کی میرا دوست ہے، برکت میری دوست ہے، خیر خواہی میری دوست ہے، سچ سچ میرا دوست ہے، اللہ اکبر بس اللہ کے راستے میں خرچ کرنا میرا دوست ہے، ہاں ہاں آپس کے اندر تعلقات کے اندر خوشگوار موڑ، ماں باپ کا ادب میرا دوست ہے، بیوی کی اخلاق میرے دوست ہے، میرا بھی ایک ٹارگٹ ہے، میرا بھی ایک منصوبہ ہے، اگر حلال مال سے یاری موت تک رکھی تو میں اپنی یاری نبھاؤں گا، حلال مال کی وجہ سے خدا کی رحمتوں کے ذریعے تیری زبان پہ کلمہ طیبہ جاری کرواؤں گا۔
बात मेरे अजीजों यही नहीं कि अपने कफन को किसी कोई हज के लिए जा रहा, कोई उम्रे के लिए जा रहा, आप कह रहे यार अपना मुझे एहराम ला के दियो, मैं अपना कफन पहनाऊंगा, और लोगों जमजम में धोके लाइयो, मैं जमजम का धुला कफन पहनूंगा। रब्बे अकबर की कसम है, अगर हराम अंदर जा रहा, अल्लाह की नाफरमानी हो रही है, नमाजों का सजदा छूट गया, मेरे अजीजों आका जो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके को जिंदगी से खैर बात कह दिया, फिर तो जमजम के धुले कफन पहन ले, रब्बे अकबर की कसम कामयाबी नहीं मिलेगी। अगर मेरे अजीजों अल्लाह उसके रसूल की मोहब्बत से दिल का प्याला भरा हुआ, बेशक तू टाकियों वाले लिबास में चला जा, कयामत का दिन होगा, आमना के लाल के हाथों से उसे कौसर अता फरमाया जाएगा। अपनी कमाइयों में नजर डाल लो। अगली बात मैं तुम्हें बताऊं मेरे अजीजों, तुम्हें सोचने का मौका मिलेगा। अगर मेरे अजीजों को यूं कहे मौलवी जी मैं तो सऊदीया में भी वक्त लगा के आ गया, मैं तो दुबई भी चला गया, डॉलर दिनार पौंड में कमा के आ गया, पाकिस्तान में आया भुक्के का भुक्का, कारोबार करता हूं, कारोबार नहीं चलता, रेडी मेरी फेल हो गई, दुकान मेरी फेल हो गई, लाखों में हाथ डालो राख हो जाता है। मेरे अजीजों मेरे अजीजों आंखें बंद करके यूं ना कहे वो तेरे पे किसी ने जादू करा रखा है, तेरा कोई दुश्मन तो नहीं है, तेरे पे किसी ने काला इलम करा रखा है। सबसे पहले पूछ तेरी कमाई में बरकत नहीं आ रही का? नहीं पूछ माँ बाप जिंदा है का? जी माशाल्लाह जिंदा है का? जब तेरे अम्मा अब्बा तेरे से बात करें जवाब गुस्से से देता है, जवाब प्यार से देता है, माँ बाप को देख के अल्हम्दुलिल्लाह कहता है कि इन्ना लिल्लाह कहता है का? जी हाँ उखियाई हो जाती है, गुस्सा आ जाता है। रब्बे अकबर की कसम है पाकिस्तान में नहीं मक्के मदीने में कारोबार कर, अगर वालिदैन की वे वालिदैन नाराज हैं मदीने में भी तेरे कारोबार में बरकत नहीं आएगी। कहा रब्बुका अल्ला ताबुदू इल्ला इय्याहु व बिल वालिदैनि इहसाना इम्मा यबलुगन्ना इंदकल किबरा अहदुहुमा औ किलाहुमा फला तकुल लहुमा उफ्फिन वला तनहरहुमा व कुल लहुमा कौलन करीमा वख्फिद लहुमा जनाह ज़ुल्ली मिनर रहमति व कुर रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा। फरमाया ओ मियां कोशिश करियो माँ बाप से बात करते हुए, माँ बाप की बात का जवाब देते हुए, माँ बाप से कलाम करते हुए चार बातों का ख्याल करियो। माँ बाप के सामने सीना तान के खड़ा ना होइयो, माँ बाप की बात का जवाब कंधे मटका मटका के ना दियो, माँ बाप को यूं घूर के गुस्से में ना देखियो, माँ बाप अगर गुस्से पे बात करे गुस्से में जवाब ना दियो, मुस्कुरा मुस्कुरा के जवाब दियो। मैं बेनियाज ज़ात हूं, अगर कंधे मटकाएगा सीना तानेगा आंखें फाड़ेगा गुस्से से जवाब देगा, मुझे मेरी किब्रियाई की कसम है जिल्लत के उस गड़े में फेंकूंगा, कयामत तक तुझे निकालने वाला कोई नहीं आएगा। इरशाद फरमाया मदनी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने, अल्लाह कमी पेशी माफ फरमावे, फरमाया तेरे माँ बाप तेरे लिए जन्नत भी, तेरे माँ बाप तेरे लिए जहन्नम भी, इनका दिल दुखावेगा जन्नत की खुशबू ना पावेगा, अगर इनको राजी करेगा जन्नत के 8 दरवाजों से जाएगा। इरशाद फरमाया मदनी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने, फरमाया वो औलाद जिनके माँ बाप राजी राजी दुनिया से चले गए, या वो बच्चा जिसके माँ बाप कदम कदम पर हर सांस मुंह खोलते हुए अपनी औलाद को दुआ देवे और यूं के अल्लाह जैसे पूत धी तूने मुझे अता फरमाए, अल्लाह सारों को अता फरमा दे। फरमाया ऐसी औलाद से कह दो, ऐसे बच्चे बच्ची से कह दो, फरमाया वो नौजवान जिसके माँ बाप राजी होकर कब्रिस्तान चले गए, उस नौजवान को कयामत के दिन सारी दुनिया मुझे तलाश करेगी, मैं उस नौजवान को तलाश करूंगा जहां माँ बाप का फरमा बरदार मुझे नजर आ गया, मैं हाथ पकड़ के हौज़े कौसर पे लेके जाऊंगा, फिर अपने हाथों से जाम में कौसर पिलाऊंगा, फिर मैं उसके माथे पे बोसा दे के आमना का लाल दुनिया हिसाब दे रही होगी, मैं जन्नत की चौखट पार करा के आ जाऊंगा। अल्लाह तुम्हें माल में बरकत अता फरमावे, तुम्हारी फसलों में बरकत अता फरमावे, तुम्हारी बिजाइयों के अंदर बरकत अता फरमाए, अल्लाह कर्जमर से हिफाजत फरमावे, नस्ल अकल की मालिक कायनात मेरे दोस्तों हिफाजत फरमावे। मेरे दोस्तों बुजुर्गों, ये जितनी आज कमाइयों में बरकत आ रही है, कोशिश करना आज नहीं तो कल हमारे अंदर माल की हिर्स ज्यादा, हमारे अंदर जमीन जायदाद की हिर्स ज्यादा। कोई कह रहा अपने चाचे से अंगूठा लगवा ले, कोई कह रहा अपने मामू से, कोई कह रहा अपनी बहनों से अंगूठा
अंगूठा लगवा ले। और डिगरा वाली के गयूर मुसलमानों, कोशिश करना ये जायदाद का मामला, धी बहन माँ बेटी की तकसीम का मामला अपने घर में कर लियो। खबरदार 4 टुकड़ों के लिए, बीघे मुरब्बे एकड़ के लिए, मकान के 5 मरलों के लिए बेटी बहन को अदालत के कटहरे में न खड़ा करना, वरना रब्बे अकबर की कसम है पुरखों की गैरत का जनाजा निकल जाएगा। आज तो तेरे पास आ जाएगा, 1.5 एकड़ तो तेरे पास आ जाएगा, मकान के 4 मरले तो तेरे पास आएंगे। जो धी की इज्जत अदालत के कटहरे में रुली, कयामत तक वापिस लौट के नहीं आएगी। इतना प्यारा कुरान पाक ने आपको मुझे गैरत का उसूल बता दिया, हया का मिआर बता दिया। मेरे अजीजों, अल्लाह फरिश्तों से मुखातिब नहीं है, नीरा मक्के के मुहाजिरीन से, मदीने के अंसार से मुखातिब नहीं, डिगरा वाली वालों, आप और मेरे समेत कयामत तक आने वाले इंसानों से अल्लाह मुखातिब है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तदखुलू बुयूतल गैरा बुयूतिकुम हत्ता तस्तानिसू व तुसल्लिमू अला अहलिहा। ओ लोगो खबरदार खबरदार, अब यहाँ ईशा की नमाज पढ़कर तुम अपने घर में जाओगे, कोई चाचे के घर मामे के घर नहीं जाओगे, कोई अपने पड़ोसियों के घर नहीं जाओगे, तुम अपने घर में जाओ। खबरदार खबरदार, उस वक्त तक अंदर घुसने की इजाजत नहीं जब तक अंदर जाने की इजाजत ना ले लो। ला तदखुलू, मत दाखिल होना, बुयूतल गैरा बुयूतिकुम, अपने घर या किसी और के घर में जब तक खंगूरा ना मार लो, जब तक घंटी ना बजा दो, जब तक अपने आने का बता ना दो। बेटियों, बाप आ रहा है, गैरत वाला भाई आ रहा है, घर का माहौल है। औरत मेरे अजीजों जैसी मर्जी रहे, तुम घर के अंदर मर्द कोई नहीं, इसका दुपट्टा उतरा हुआ, इसका गला खुला हुआ, गर्मी में रोटी पका रही है, झाड़ू पोछा कर रही है, इसने दुपट्टा खुंटी के तार के साथ बांध रखा है। और चिट्टी दाढ़ी वालों और गबरू जवानों, आवाज दे के अंदर जा ताकि तेरी बहन सर कज ले, ताकि तेरी बहन सीने पे मेरे अजीजों कपड़ा डाल ले। अगर नंगा सर खुला सीना देगा, रब्बे अकबर की कसम है माल तो बच जाएगा, गैरत का जनाजा निकल जाएगा। ये जितने तुम्हारे कब्रों में चले गए या इस वक्त जो बेइख्तियार हो गए, जिन्होंने औलाद को बेलगाम छोड़ दिया, ये लठ लेके फिरा करते थे। 6 सुन्नतें तो हर एक के जिंदगी में जिंदा थी। मेरे अजीजों, कोई माने या ना माने, किसी को आमना के लाल के दीन से वाक़िफ़ थी या नहीं थी, 6 सुन्नतें तो सबके अंदर जिंदा थी। चमड़े का जूता पहना करते थे, ये नबी की सुन्नत है। तहमद बांधा करते थे, ये सुन्नत है। चकोर दामन का कुर्ता पहना करते थे, ये सुन्नत है। हाथ में लठ लेते थे, ये सुन्नत है। दाढ़ी शरीफ रखा करते थे, ये सुन्नत है। सर पे पगड़ी बांधा करते थे, ये सुन्नत है। जिस तरह तरक्की हो गई, माल आबाद हो गया, सुन्नत पे जवाल आ गया। रब्बे अकबर की कसम है, बंदा नमाजी था या नमाजी नहीं था, 6 चीजें तल के साथ जुड़ी हुई थी। कुछ मिले या न मिले, रोजाना 600 शहीदों का सवाब जरूर मिल जाया करता था। बाप के सर से पगड़ी गई, बेटी के सर से दुपट्टा चला गया। अमीर शरीयत अताउल्लाह शाह साहब बुखारी रहमहुल्लाह ताला अलैह, आपने बच्ची को तो छुट्टियां करते फुदकते नाचते देखा, आपके पास से गुजरी, आपने फरमाया ऐ मेरी बेटी, तेरा दुपट्टा कहाँ चला गया? कहने लगी जब से बाप की टोपी उतरी मेरा दुपट्टा खुद ब खुद गायब हो गया है। ये सर का ढांकना, ये टोपी का पहनना, मौलाना शफीक साहब बैठे हैं, इनसे पूछ लो, नंगे सर वालों की तो शरीयत गवाही कबूल नहीं करती। जल्दी अपने घरों में लौटो, छोड़ दो बाहर की कमाइयां। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, खुश नसीब है वो आदमी जिसे वतन की रोजी नसीब हो जावे। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु एक दिन बैठे बैठे कोई जवान आपके पास आ गया कि अली मैं मुदाखलत तो नहीं कर सकता, लेकिन मेरा दिल चाह रहा है मैं तेरे घर का हाल पूछूं। आपने यूं नहीं फरमाया मेरे घर में रोटी कोई नहीं, आपने फरमाया खटड़ा मंजा कोई नहीं, आपने यूं नहीं फरमाया मेरे घर में गद्दा कोई नहीं, आपने यूं नहीं फरमाया मेरी बीवी फातिमा पेवंद वाला लिबास पहन के बैठी है। अल्लाहु गनी। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से पूछा क्या घर के मामले में पूछेगा? कि अली बता तेरे बच्चों का तेरे साथ सलूक कैसा? आपने फरमाया हसन का बताओ कि हुसैन का बताओ? कि हसन का बता तेरे साथ कैसा बर्ताव करे। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हंसने लग गए। कि तुझे क्या
بتاؤں میرے حسن کا اتنا فرما بردار ہے، آج تک میرے بیٹے نے آنکھیں پھاڑ کے مجھے کبھی نہیں دیکھا، اگر میں بات کروں میرا بچہ آج تک آنکھیں نیچی کر کے جواب دیتا ہے۔ پھر حضرت علی فرمانے لگے میں تجھے حسن کا کردار کیا بتاؤں، آج تک میرا بچہ میرے ساتھ آ کے نہیں بیٹھا، آج تک میرا بچہ میرے سامنے کھڑا نہ ہوا۔ آپ نے فرمایا میرے بچے کا کردار دیکھ لے، جس کمرے میں میں بیٹھا ہوتا ہوں اس کمرے سے اٹھ کے چلا جاؤں، میری جگہ میری اولاد آ کر نہیں بیٹھتی، یہ باپ کی جگہ ہے۔ حضرت علی فرمانے لگے دسترخوان کا تجھے حال نہ بتاؤ، روٹی کا ٹکڑا سالن میں ڈبو کر جب تک میں منہ میں نہیں ڈالتا میرا بیٹا حسن روٹی کو ہاتھ نہیں لگاتا۔ اتنا کہنا تھا، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کا سر نیچے ہو گیا، زاروں کا تہر رونے لگ گئے۔ کسی نے کہا حسن علی بتا کیا بات ہے، کہ اپنے حسن کا کیا بتاؤں، جس کمرے میں میں بیٹھا ہوتا ہوں میری موجودگی میں میرا بیٹا کمرے کی چھت کے اوپر نہیں چڑھتا، کہیں میرے پاؤں کا سایہ میرے باپ کے اوپر نہ آ جائے۔ یا تو باپ سے بیٹا کہہ رہے امی نو سمجھا امی نو سمجھا چل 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 چل، جس دن میرے عزیزو اولاد چل چل کہنے لگ جائے، جس دن بیٹا گھور کے دیکھے میرے عزیزو اس وقت اپنا بوریا بستر تام تو پڑا ساملو، اب سمجھو گھر میں روٹی تو ملے گی، گھر میں عزت کوئی نہیں ملے گی۔ اور نوجوانوں تم سے عرض کر کے جا رہا ہو، کوشش کرنا ماں باپ کو ہنستے ہنستے رخصت کرنا، خبردار جس دن ابا کا اماں کا آنسو آنکھ سے نکل کر تکیے کے غلاف سے لگ گیا اسی دن سے بیڑا غرق ہونا شروع ہو جائے گا۔ انہیں دکھوں میں نہ رلائیو، انہیں حساس آ کے رلائیو۔ اللہ اکبر، مجھے پتہ لگا آج مرحوم کا بیٹا دنیا سے چلے گئے، پوچھ جا کے ماں سے، اللہ اکبر، جنازے والی کھٹڑے کو دیکھ کے کیا ارمان تھے۔ ماں کے حصے میں آئی، رب اکبر کی قسم میں آج دلہن کا لال جوڑا تیار کرتے ہوئے پتہ نہیں کتنا گھٹ گھٹ کے اندر روئی ہوگی، جنید کو دیکھ کر کتنا روئی ہوگی، لیکن ہائے ماوا ٹھنڈیاں چھاوا، یہ نعتوں کے اندر رہ گئی، یہ ممبروں کے اوپر رہ گئی، یہ قصیدوں کے اوپر رہ گئی۔ بابو جی آج نہیں کل نہیں پرسوں پتہ لگے گا، اللہ سب کی ماں کو سلامت رکھے، اونچا آمین کہہ دو۔ جس دن جنازہ اٹھا میرے عزیزوں پھولوں کی چادر نہ دیکھنا، اس دن کفن نہ دیکھنا، مسجد والی کلمے والی چادر نہ دیکھنا۔ جس دن جنازہ اٹھے گا چرپائی کے متھے پر ماں 4 جملے لکھ کے جائے گی، چرپائی کے متھے پر ماں 4 جملے لکھ کے جائے گی، اور لکھا ہوگا چند بچوں کو پالا تھا ایک ماں نے جتن سے، ممتا کا صلہ پھر بھی ضعیفی میں نہ پائی، ہر چیز تقسیم ہوئی باپ کے مرتے، ایک ماں تھی جو حصے میں کسی کے نہ آئی، کبھی اس کے گھر کبھی اس کے گھر، کبھی در بدر کبھی اپنے در۔ اور لوگوں خدا پاک کی قسم ہے اپنی کمائی میں، اپنے آٹے کے ڈبے میں، اپنے چنگیر میں 2 روٹیاں ماں باپ کی لازمی رکھیو، اپنے سالن میں کٹورا ماں باپ کا لازمی رکھیو، 15 دن بچوں کے ساتھ بیٹھ کے کھانے والوں، یاروں کے ساتھ ہوٹلوں میں کھانے والوں، لگائی کو کھاتا دیکھ کے مسکرانے والوں، ہفتے میں ایک دن مختص کر لو، ایک دن پکا کر لو کہ آج ماں کے ساتھ بیٹھ کے روٹی کھاؤں گا، آج ابو کے ساتھ بیٹھ کے روٹی کھاؤں گا۔ کبھی کبھی روٹی کا ٹکڑا توڑ کے لقمہ بنا کے باپ کے منہ کے آگے کر دے کر، ابا آ جا، وہ آج بچپن والی یادیں تازہ کر لے، ابا میں تو ثابت ٹکڑا دے رہا ہوں، تو چبا چبا کے مجھے کھلایا کرتا تھا۔ اور کوشش کرنا ابا عمر رسیدہ ہو جائے، اماں بوڑھی ہو جائے، کوشش کرنا ان سے تلخ لہجے میں نہیں بات کرنا، پیار پر پیار سے سمجھانا ہے۔ وہ وقت یاد کر لیو، وہ وقت یاد کر لیو، ایک باپ بیڑے میں بیٹھا ہوا تھا، اس نے دیوار کے مڈیر کے اوپر کوا دیکھا، اپنے بچے سے کہنے لگا بیٹے کیا ہے، کہنے لگا ابو جی کوا ہے، دوسری مرتبہ کہنے لگا اچھا، پھر کہنے لگا بیٹے کیا، کہ ابو جی کوا، تیسری مرتبہ کا پھر پوچھا کیا، 4-5 مرتبہ پوچھا، کہنے لگا ابا تو پاگل نہیں ہے، کہ بیٹے ہاں میں پاگل نہیں ہوں، پگلا تو اس دن تھا، یہی جگہ تھی، آج سے 25 سال پہلے تو میری جگہ میں تیری جگہ بیٹھا تھا، بیٹے تجھے ناک صاف کرنی نہیں آتی تھی، تجھے بولنا نہیں آتا تھا، اسی دیوار پہ کوا آ کے بیٹھا، تو نے پھدک کے کہا ابا یہ کیا، میں نے تیرا ماتھا چوما، پھر بتایا کوا، پھر تو نے پوچھا، پھر میں نے بتایا، آج 4 مرتبہ میں نے پوچھا، تو غصے میں آ گیا، رب
रब अकबर की कसम है, उस दिन तूने 25 मरतबा पूछा, मैंने चूम चूम के बताया बेटे ये कौवा है, औलाद ये करती है और माँ बाप ये करके चले जाते हैं। जुनेद से अर्ज करूंगा भाइया कोशिश करियो, बीवी की से अच्छी नहीं लगती, बच्चों की बारिश की से अच्छी नहीं लगती, आजा आजा, मैं तुझे लाहौर नहीं लेके जाता, मैं तुझे गुजरे वाले नहीं लेके जाता, मैं तुझे मदीने वाले के पास ले चलो। अल्लाह अकबर कह देना, पहले माँ के जरे साया था, अल्लाह अकबर अब घर वाली आ रही है, अम्मा बूढ़ी हो जाएगी, अल्लाह अकबर कभी बाप की याद सताएगी, कभी अल्लाह अकबर घर के खाली बेड़े सताएंगे, अल्लाह अकबर मुझे कुछ नसीहत कर दो, मुझे कुछ बता दो। अम्मा भूलने जैसी हो जाएगी, काम करके भूल जाएगी, रख के भूल जाएगी, रोटी खा के भूल जाएगी। अल्लाह अकबर, बीवी शानी बयानी है, कॉलेज यूनिवर्सिटी की पढ़ने वाली है, अगर बीवी के अम्मी ने किया था बेटे को, माँ के बेटे अल्लाह की कसम मैंने कोई नहीं करा था, अल्लाह बेशक माँ ने किया लेकिन माँ भूल गई, बूढ़ी हो गई, फरमाया खबरदार बीवी के कहने पे माँ को आंखें ना दिखाइयो। उस वक्त वकालत बीवी की करनी के माँ की करनी, अम्मा के बेटे मैंने कोई नहीं करा। बीवी ने कहा अल्लाह की कसम मैं झूठ थोड़ी बोल लूंगी, मैं कौन सा अम्मा से बदले लूंगी, लेकिन तेरी माँ ने किया। और कमली वाले मुझे बता वकालत किसकी करूं, किसको झुकाऊं, किसको उठाऊं। फरमाया खबरदार खबरदार, बूढ़े माँ बाप की निगाहें नीची ना करना, चिट्टे बालों का तो मैं हया करता हूं, तू भी हया करना। खबरदार नौजवानों के सामने माँ को जलील ना करियो, अंदर जाके माफी मांग लेना, लेकिन मैदान में माँ का मकाम बढ़ा देना। अल्लाह अकबर। और मेरे बुजुर्गों अल्लाह गनी, आज तुम्हारी आंखों में आंसू आ रहे, तुम्हारी औलाद इन आंसुओं की कदर नहीं करेगी, तुम्हारे बालक पोते दोते कदर नहीं करेंगे, अल्लाह के यहाँ इन आंसुओं की बड़ी कदर है। फरमाया जब बाप बेटे के हक में बेटे वास्ते यूं करके हाथ उठाता है, अल्लाह अकबर, अल्लाह, ये अलहदा बात है नमाजी है कि बगैर नमाजी, ये अलहदा बात है दीनदार है कि बेदीन है। जब यूं करके बाप बेटे के वास्ते हाथ उठावे, अल्लाह फरमाता है फरिश्तों इसके हाथों को नीचा कर दो, इसको बिन मांगे दे दो, इसके चिट्टे बालों से मेरी रहमत को हया हरा। बच्चों तुम्हारे स्कूल के बोर्ड के इम्तिहान होने वाले हैं, पढ़ाई भी कर, पढ़ाई से ज्यादा माँ बाप की दुआ ले, माँ बाप की खिदमत कर। मेरी दुआ ऊपर जाने में रुक सकती है कि मौली तेरे किरदार अच्छा नहीं, तेरी खुराक अच्छी नहीं, तेरी लिबास अच्छी नहीं, माँ की आमीन ले लो, बाप की दुआ ले लो। रब अकबर की कसम, क्या परिंदा परों के साथ दौड़ता है, जैसे बाप की दुआ अर्श के इर्द गिर्द दौड़ेगी। अपने माँ बाप से दुआ करवा, अपने अब्बा से दुआ करवा, ताकि कामयाबी मिल जाए। जुनेद से अर्ज करूंगा जरा कब्रिस्तान फेरा मार लियो और कहियो अब्बू जी तूने मुझे स्कूल जाते देखा, अब्बू जी तूने मुझे कपड़ों में देखा, आज अब्बा मैं दूल्हा बना, चाचा ताया नजर आया, मासी फुप्पी नजर आई, बाप तू नजर ना आया, अब्बू जी आज मैं तेरे से मिलने आ गया। और हाथ उठा के कहियो या अल्लाह मेरी विलादत मेरे बचपने पर मुझे उठता बैठता देखकर जब मेरे बाप ने दुआएं की थी, अल्लाह उस दुआओं को आज कबूल फरमा ले। आज बेटा बाप की कब्र पे आ गया, कुछ दे जाना कुछ ले जाना, जो दुआएं तेरी वहां एडवांस मौजूद है वो तुझे मिल जाएंगी और तेरी दुआ अब्बा तेरे बाप की मगफिरत का सबब बन जाएगी। बात करके जाऊंगा, शादी में 6 चीजें हैं, बाकी जो है बकवासात है, खराफात है, हम भी मुलव्वस है, बच्चों के हाथों मजबूर है। 6 चीजें शादी में, 2 फर्ज है, 1 वाजिब, 3 सुन्नतें हैं। पहला फर्ज ये, कल जब ये दूल्हा बनेगा दरम्यान में मौली साहब आके बैठेंगे, अल्लाह अकबर, लड़की का बाप भाई आ जाएगा, यूं करके फार्म निकाह के हाथ में होंगे। अब मौली साहब कहेगा ओ मियां फलाने की धी से तेरा निकाह कर दिया, तुझे कबूल है? ये कहेगा जी हाँ मुझे कबूल है। इजाब व कबूल पहला फर्ज है। फिर कहा जाएगा मौजूद इन 2 गवाहों के गवाह दूसरा फर्ज है। ये 2 फर्ज पूरे हो गए, हाँ करना पहला फर्ज है, 2 वकील में 2 गवाह ये दूसरा फर्ज है। हक महर की रकम वाजिब है, हक महर की रकम वाजिब है। 3 सुन्नतें हैं, खुतबा पढ़ना सुन्नत और निकाह के बाद छुआरे उछालना सुन्नत है। पैकेट देना नहीं, आज कहते नहीं जी नहीं ये तो तहजीबी है, ये तो बेकरामी है, लोगों के सिरों के अंदर छुआरे बजते हैं। अल्लाह अकबर, ताइफ की गलियों में पत्थर खाकर उम्मत के लिए रो रो के दुआएं करने वाला उस नबी को नहीं पता था मेरी इस सुन्नत से लोगों के सर में चोटें लगेगी। मेरे मोहतरम दोस्तों बुजुर्गों, पाकिट दे ये तेरा तरीका, छुआरे उछाल यामना के लाल का तरीका है।
خطبہ پڑھنا سنت ہے. بھائی اللہ اکبر رانا سرور صاحب آپ سے میرے بھائی عرض کروں گا, اللہ اکبر میرے عزیز و جنید سے عرض کروں گا کہ اگر برات میں جاؤ کلو 2 کلو چھوارے لے لیو میرے عزیزو, جب نکاح والی سنت زندہ ہو چھوارے والی بھی سنت زندہ ہو جائے. فرمایا خطبہ پڑھنا سنت ہے اور چھوارے اچھالنا سنت ہے, اور تیسرا کھانا ولیمے کا سنت ہے. یہ 6 چیزیں تھی, 2 فرض ایجاب و قبول, 2 گواہ پہلا فرض ہے, اور حق مہر واجب ہے, خطبہ پڑھنا چھوارے اچھالنا سنت ہے. اللہ کرے ہمارے. اور پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا نکاح عبادت ہے, افضل ترین عبادت ہے, اور اس نکاح سے عبادتیں پھیلنے کا ذریعہ ہے. نکاح عبادت ہے. عبادت میرے عزیزو گھر میں نہیں ہوتی, مسجد میں ہوتی ہے. پھر ارشاد فرمایا مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے, او لوگو نکاح مسجد میں کرو اور نکاح جمعے کے دن کرو. اللہ اکبر. اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کا نکاح شوال کے مہینے میں ہوا تھا. اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا اس مہینے میں شادی کسی کی ہوتی تو اما خوش ہو جایا کرتی. شوال کے مہینے میں اما دلہن بن کے آمنہ کے لال کے گھر کے اندر آئی. میرے محترم دوستوں بزرگوں, نکاح عبادت ہے, عبادت مسجد میں ہوتی ہے. میرے عزیزوں مسجد میں نکاح کرو اور جمعے کے دن نکاح کرو. ہمارے گھر چھوٹے اس واسطے ولیمہ تو گھر نہیں ہو سکتا, وہ کھلے میدان میں کر لو چل جاتا ہے, ورنہ نکاح کیا ہے. رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا سیدہ صفیہ سے نکاح ہو گیا. خیبر کا موقع ہے, آپ کے لیے میرے عزیزوں خیمہ لگا دیا گیا. اللہ اکبر. جب آپ نے رات خیمے میں گزاری, صبح صحابہ اکرام حضور کے خیمے کے پاس آ گئے, یا رسول اللہ ولیمہ نہیں کرو گے؟ آپ نے فرمایا کیوں نہیں ولیمہ کروں گا. اور میرے یارو آج ناشتے میں کیا کرو گے؟ کسی نے کہا ہمارے پاس ستو ہے, کسی نے کہا کھجورے ہیں, کسی نے کہا شہد چھوارے ہیں, کسی نے کوئی چیز بتا دی. آپ نے فرمایا آج ناشتہ آپ نے خیمے میں نہیں کرنا, آج ناشتہ آپ نے آج یہاں میدان میں کرنا ہے. ہر صحابی نے دسترخوان لگایا, اپنے اپنے حصے کا سامان لے کے آ گیا, ہر کوئی بیٹھ کے ناشتہ کر رہا ہے. حضور نے فرمایا مجھے اپنے ساتھ نہیں کراؤ گے؟ صحابہ کی چیخیں نکل گئی, حضور کے لیے جگہ چھوڑ دی. یا رسول اللہ یہاں بیٹھ جاؤ. رحمت عالم نے بھی صحابہ کے ساتھ بیٹھ کے کھانا شروع کر دیا. فرمایا او لوگو تمہارا ناشتہ ہو گیا, میں محمد کا ولیمہ ہو گیا.